नाज़रीन, जैसा कि आपके इल्म में है कि आइंदा कुछ रोज़ के बाद इस्लाम का एक अजीम शायर, अल्लाह की तरफ से दिया गया तोहफ़ा ईद उल अज़हा आने वाली है। और जैसा कि आपके इल्म में है कि ईद उल अज़हा का कुर्बानी के साथ एक गहरा ताल्लुक़ है। इसी सिलसिले में हम आपके लिए अशरा ज़ुल्हज्जा और कुर्बानी और ईद उल अज़हा के दीगर मसाइल पर मुकम्मल मालूमात लेकर हाज़िर हुए हैं। इंशाअल्लाह हम रोज़ाना की बुनियाद पर एक मसले के ऊपर इंशाअल्लाह गुफ्तगू करेंगे ताकि ईद उल अज़हा और ज़ुल्हज्जा आने से पहले पहले हम उन तमाम मसाइल से आगाह हो सकें। अगर आप ये फ़ायदा हासिल करना चाहते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और वीडियोस को आगे शेयर भी किया करें। तो आइए शुरू करते हैं अपने मौजू को। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। इस्लाम एक मुकम्मल ज़ाब्ते हयात है जिसमें इंसान की रूहानी, अखलाकी, मुआशी और मुआशरती तरबियत के लिए बेशुमार इबादत रखी गई हैं। उन्हीं अजीम इबादत में से एक अजीम इबादत कुर्बानी है। कुर्बानी महज एक रस्म या जानवर ज़िबा करने का नाम नहीं, बल्कि ये बंदा मोमिन की तरफ से अल्लाह ताला के हुक्म के सामने कामिल सुपुर्दगी, इताअत और मोहब्बत का इजहार है। कुर्बानी हमें यह दरस देती है कि इंसान अल्लाह ताला की रज़ा के लिए अपनी सबसे महबूब चीज़ भी कुर्बान करने के लिए तैयार है। और यही वजह है कि कुर्बानी को सुन्नत इब्राहिमी कहा जाता है, क्योंकि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के हुक्म पर अपने लख्ते जिगर हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को कुर्बान करने का इरादा किया और अल्लाह ताला ने उनकी इस अजीम इताअत को क़यामत तक के आने वाले मुसलमानों के लिए अजीम इबादत बना दिया। आज उम्मत मुस्लिमा दुनिया भर में ईद उल अज़हा के मौका पर कुर्बानी अदा करती है, मगर ज़रूरी है कि कुर्बानी की असल रूह, मकसद और हकीकत को समझा जाए ताकि यह इबादत महज ज़ाहरी अमल ना रहे बल्कि तकवा, इखलास और इताअत इलाही का ज़रिया बने। कुर्बानी का लुग़वी माना अरबी ज़ुबान में कुर्बानी का लफ्ज़ कुर्ब से निकला है, जिसका माना है करीब होना, नज़दीक होना, कुर्ब हासिल करना। कुर्बानी को कुर्बानी इसलिए कहा जाता है क्योंकि बंदा इस इबादत के ज़रिए अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल करने की कोशिश करता है। अरबी में कुर्बानी के लिए उज़हिया और नहर के अल्फाज भी बोले जाते हैं। उज़हिया उस जानवर को कहा जाता है जो ईद उल अज़हा के दिन ज़िबा किया जाए, और नहर ख़ास तौर पर ऊँट ज़िबा करने को कहते हैं। और इन दोनों में फ़र्क यह समझें कि जिस जानवर को लिटाकर छुरी फेरी जाए उसको ज़िबा कहते हैं, और ऊँट को खड़ा करके उसका बायां घुटना बांध कर नेज़े के साथ या तेज़ धार आले के साथ उसको इस तरह मारने से नहर करना कहते हैं, और ऊँट को नहर ही किया जाता है। यही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। और कुर्बानी का शरई माना, शरीयत की इस्तिलाह में कुर्बानी से मुराद ईद उल अज़हा के दिनों में अल्लाह ताला की रज़ा और कुर्ब हासिल करने के लिए मखसूस जानवर को मुकर्ररा तरीके के मुताबिक ज़िबा करने को कहते हैं। यह इबादत सिर्फ अल्लाह ताला के लिए अदा की जाती है, और अगर कोई शख्स किसी जानवर को गैरुल्लाह के नाम पर ज़िबा करे तो वो शिरक के ज़ुमरे में आता है, क्योंकि ज़िबा एक इबादत है और इबादत सिर्फ अल्लाह ताला का हक है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फरमा दीजिए, बेशक मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी, मेरा जीना और मेरा मरना अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए है। ये आयत इस बात को वाज़ेह करती है कि कुर्बानी खालिसतन अल्लाह के लिए होनी चाहिए। कुर्बानी की इबादत यह कोई नई इबादत नहीं, बल्कि ये बहुत कदीम इबादत है। अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ उम्मतों में कुर्बानी को मशरू फरमाया। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं, वलिकुल्लि उम्मतिन जअलना मनसका, और हमने हर उम्मत के लिए कुर्बानी को मुकर्रर किया। इस आयत से मालूम होता है कि कुर्बानी का तसव्वुर तमाम आसमानी शरीयतों में मौजूद था। दुनिया की पहली कुर्बानी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटों हाबील और काबील ने की थी। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं, वतलु अलैहिम नबअ अबनी आदम बिल हक़, और इन्हें आदम के दो बेटों का सच्चा वाक़या सुनाइए। इज़ क़र्रबा क़ुरबानन, जब दोनों ने कुर्बानी की, फ़तुक़ुब्बिला मिन अहदिहिमा वलम युतक़ब्बल मिनल आख़िर, उन दोनों में से एक की कुर्बानी कबूल की गई और दूसरे की कुर्बानी कबूल नहीं की गई। क़ाल लअक़्तुलन्नक, जिसकी कुर्बानी कबूल नहीं की गई उसने कहा मैं तुझे कत्ल कर दूंगा। क़ाल इन्नमा यतक़ब्बलुल्लाहु मिनल मुत्तक़ीन, दूसरे ने कहा बेशक अल्लाह मुत्तक़ीन से कबूल करते हैं। मुफस्सिरीन लिखते हैं कि हाबील ने बेहतरीन जानवर अल्लाह की राह में दिया था और काबील ने नाक़िस चीज़ पेश की थी।
اللہ تعالیٰ نے حابیل کی قربانی اس لیے قبول فرمائی کیونکہ اس میں اخلاص اور تقویٰ تھا۔ یہ واقعہ ہمیں ایک عظیم درس دیتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں عمل کی ظاہری شکل سے زیادہ اس کی نیت اور تقویٰ اہمیت رکھتا ہے۔ قربانی کا اصل مقصد اس کا خون بہانا نہیں، محض اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنا۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں لَن يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَٰكِن يَنَالُهُ التَّقْوَىٰ مِنكُمْ۔ اللہ تعالیٰ کو اس کا نہ گوشت پہنچتا ہے نہ ہی خون پہنچتا ہے، بلکہ اللہ کو صرف تمہارا تقویٰ پہنچتا ہے۔ اس آیت سے معلوم ہوا کہ قربانی کا اصل مقصد تقویٰ ہے۔ اخلاص کے بغیر قربانی کی روح باقی نہیں رہتی۔ اللہ تعالیٰ دلوں کے حال کو دیکھتے ہیں۔ قربانی کا سب سے عظیم واقعہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کا ہے۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خواب میں دیکھا کہ وہ اپنے بیٹے کو ذبح کر رہے ہیں تو انہوں نے اسے اللہ کا حکم سمجھا۔ انہوں نے اپنے بیٹے سے فرمایا یا بنیا انی اری فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا تری۔ اے میرے پیارے بیٹے، میں نے خواب کے اندر دیکھا ہے کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، تیرا اس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے جواب دیا یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین۔ اے پیارے ابا جان، آپ کو جس چیز کا حکم دیا گیا ہے آپ وہ کر گزریں، آپ انشاءاللہ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے۔ یہ باپ اور بیٹے دونوں کی کامل اطاعت تھی۔ جب دونوں اللہ تعالیٰ کے حکم کے سامنے جھک گئے تو اللہ تعالیٰ نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ پر ایک عظیم مینڈا بھیج دیا، اور اسی واقعے کی یاد میں اللہ تعالیٰ نے قیامت تک کے لیے قربانی مشروع کر دی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی کو نہایت ہی اہم عبادت قرار دیا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 مینڈوں کی قربانی دی جو سفید اور سیاہ رنگ کے تھے۔ آپ علیہ السلام نے ان کو خود اپنے ہاتھ سے ذبح کیا اور بسم اللہ اور اللہ اکبر کہا۔ نبی علیہ السلام خود بھی قربانی کرتے تھے اور اپنی امت کو بھی اس کی ترغیب دیتے تھے، کیونکہ قربانی میں بے شمار حکمتیں پوشیدہ ہیں۔ سب سے پہلی اللہ تعالیٰ کی اطاعت، بندہ اپنے رب کے حکم پر عمل کرتا ہے۔ دوسری سنت ابراہیمی کی یاد، یہ عبادت حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عظیم قربانی کی یاد تازہ کرتی ہے۔ اور تیسری تقویٰ پیدا کرنا، قربانی انسان کے اندر اللہ تعالیٰ کا خوف اور اخلاص پیدا کرتی ہے۔ چوتھا اثار اور قربانی کا جذبہ، انسان اپنے مال کو اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے۔ پانچواں غریبوں کی مدد، قربانی کے گوشت سے غریبوں اور محتاجوں کی مدد ہوتی ہے۔ چھٹا اسلامی بھائی چارہ، مسلمانوں میں محبت اور اتحاد پیدا ہوتا ہے۔ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ آج بہت سے لوگ قربانی کو صرف ایک رسم سمجھتے ہیں۔ بعض لوگ دکھاوے کے لیے مہنگے جانور خریدتے ہیں اور بعض لوگ سوشل میڈیا پر نمائش کرتے ہیں۔ بعض لوگ اخلاص کی بجائے شہرت چاہتے ہیں، حالانکہ قربانی کا اصل مقصد اللہ تعالیٰ کی رضا ہے، نہ کہ لوگوں کی تعریف۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے، لہذا قربانی اخلاص، عاجزی اور تقویٰ کے ساتھ ہونی چاہیے۔ قربانی صرف انفرادی عبادت نہیں بلکہ اس کے اجتماعی فوائد بھی ہیں۔ غریبوں تک گوشت پہنچتا ہے، معاشرے میں ہمدردی پیدا ہوتی ہے، مسلمانوں میں اتحاد مضبوط ہوتا ہے، اثار اور سخاوت کی تعلیم ملتی ہے۔ ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم نے جانا قربانی ایک عظیم عبادت ہے، اس کا مقصد اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرنا ہے۔ قربانی تمام امتوں میں موجود رہی۔ پہلی قربانی حابیل اور قابیل کی تھی۔ قربانی کی اصل روح تقویٰ اور اخلاص ہے، یہ سنت ابراہیمی کی یادگار ہے۔ قربانی صرف رسم نہیں بلکہ یہ اطاعت، بندگی اور اثار کا عملی مظاہرہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قربانی کی حقیقی روح کو سمجھنے اور اخلاص کے ساتھ اس عظیم عبادت کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔